तो वजन पे आपसे भी उनसे करके अभी अभी आपको तो वजन पे आपसे भी उनसे करके अभी आपको इश्तिहारात हम बिल्कुल नहीं दे रहे क्योंकि टैक्स पेयर्स का पैसा है और एज अ पॉलिसी टैक्स पेयर का पैसा टैक्स पेयर्स पे लगना चाहिए। अनफॉर्चुनेटली हमारे साथ वफाकी हुकूमत सौतेली माँ का सलूक कर रही है। जो हमारा शेयर बनता है स्पेशली मर्ड एरिया का, उसमें ये पैसे नहीं दे रहे। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने फॉर द फर्स्ट टाइम अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी फाइनेंशियल मैनेजमेंट से अपने रेवेन्यू के रिसोर्सेज बढ़ाने से अपना एक साल का जो सरप्लस है वो 169 बिलियन पे ले गए हैं। और इसमें कॉन्ट्रेरी टू द इम्प्रेशन के कहीं डेवलपमेंट में गैप आया है। डेवलपमेंट ये अगेन फॉर द फर्स्ट टाइम है कि हमारी जो ADP की डेवलपमेंट स्पेंडिंग है हम उसे 33 बिलियन अबव दे रहे हैं। मीनिंग देयर बाय कि जो हमारे ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स थे जो काफ़ी सालों से 16, 17, 18 से शुरू थे वो इंशाल्लाह कंप्लीशन की तरफ जाएंगे, जिसके अंदर हमारे पावर हाउसेज हैं, रोड्स हैं, कनेक्टिविटी है, स्कूल्स हैं, हॉस्पिटल्स हैं। हमारा जो सेहत कार्ड का कंपोनेंट था जो बंद हो गया था बीच में, अल्हम्दुलिल्लाह इफ़ेक्टिव मैनेजमेंट से 30% हमने उसका रेट बढ़ाया है क्योंकि महंगाई हो गई, डॉलर रेट ऊपर नीचे होने से। लेकिन उसके बावजूद भी सर्विसेज बढ़ाने के साथ हम 1 बिलियन ऑलमोस्ट अ मंथ सेव कर रहे हैं। सिस्टम में ये पैसा लीक ही हो रहा था, कहीं ना कहीं तो जा रहा था। जहाँ तक रिफॉर्म्स की बात है, लेजिस्लेशन मुख्तलिफ चीज़ों की हो रही है, इन्वायरमेंट के ऊपर बहुत ज़्यादा काम हो रहा है। खान साहब का जो आई थिंक खान साहब के बहुत सारी चीज़ें हैं जिस तरह सेहत कार्ड, बाकी मतलब है उनके जो सोशल इनिशिएटिव्स हैं। बट समथिंग दैट इज़ वेरी क्लोज टू माई हार्ट एनवायरनमेंट के बारे में उन्होंने जो अवेयरनेस दी इस कौम को, जिस लेवल पे वो पाकिस्तान को ले गए, तो KP उसमें लीड कर रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। इस वक्त भी पाकिस्तान का ऑलमोस्ट हाफ फॉरेस्ट कवर आपका KP में है। CM KP ने उसी मिशन को आगे बढ़ाते हुए बिलियन ट्री प्लस लॉन्च किया है और अल्हम्दुलिल्लाह उसके ऊपर हमारी प्लांटेशन एक्टिविटीज़ शुरू हैं। फॉरेस्ट कवर हमने बढ़ाना है बाय 6, 7, 8% मोर, ताकि हम आधे पाकिस्तान से भी बढ़ जाएं। कुछ बात करेंगे इख्तिलाफ़ात के हवाले से। अली मीर गंडापुर साहब ने बयान दिया असद फैसल के हवाले से, शहराम खान तरगीब के हवाले से और अतब खान के हवाले से। अब आपको लगता है कि वाकई ये खान साहब ने ये अल्फाज इस्तेमाल किए होंगे? यार भाई देखो, अली अमीन साहब ने जो बात की वो तो आप उनसे पूछें। दूसरा ऐसा है, देखें पार्टी है, पॉलिटिकल पार्टी है, पॉलिटिकल पार्टी के अंदर वी कैन हैव डिसएग्रीमेंट्स, आई माइट नॉट लाइक यू, यू माइट नॉट लाइक मी, बट लेकिन कॉमन गोल की तरफ हमने देखना है। कॉमन गोल है खान साहब, और इंशाल्लाह खान साहब के लिए हम सब यूनाइटेड हैं और होपफुली इंशाल्लाह खान साहब जल्दी बाहर आएंगे। आमतौर पर हम देखते हैं कि जो लोग काम करना चाह रहे होते हैं उनको घर के अंदर से ही जो है हिम्मत की तरह चाहता जा रहा होता है। तो इस वक्त हम देखते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में ग्रुपबंदी है पाकिस्तान तरीके इंसाफ में। आपको लगता है कि क्या अली मीर गंडापुर साहब को काम करने दिया जा रहा है या रोड अटकाई जा रही है? देखें ब्रदर, चैलेंजेस हमारे खैबर पख्तूनख्वा के लेवल के ऊपर फ्रेंकली स्पीकिंग इंटरनल इन द सेंस ऐसे कोई नहीं है हमें कि मैं अपनी कहानी के लिए करूँ कि जी वो बड़े हमारे लिए ऐसे कोई मुश्किल हालात हैं। हमारे ज़्यादातर चैलेंजेस फेडरल से रिलेटेड हैं। फेडरल फॉर एग्जांपल मैं आपको मिसाल देता हूँ, और ये मैं तमाम फैसला साजों से एक 10 बस्ता होता है, 10 बस्ता ही होता है ना, एक दरख्वास्त है मेरी। आप कहते हैं जी नफ़रतें बढ़ती हैं। मर्ड एरिया के लोग जो कि इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा हैं वो अभी तक गिनती में ही नहीं है। मतलब एक बंदे को आप कहते हो कि मेरे से मोहब्बत करो, झंडा उठाओ, सारा कुछ करो, आप उसको गिनती में ही नहीं रखते, आप उसको डेवलपमेंट की तरफ नहीं लेके जाते, तो जाहिर है वहाँ पे रिजेंटमेंट होगी। वहाँ पे रिजेंटमेंट की वजह से मिलिटेंट्स को एक अपना नैरेटिव एंटी पाकिस्तान प्रमोट करने में एक मौका मिलेगा। तो रिक्वेस्ट है कि ठीक है हमारी पॉलिटिकल जंग होगी, हम आपस में डिसएग्री करेंगे सारा कुछ, बट सबसे पहले अगेन जिस तरह कहते हैं कि पाकिस्तान है, पाकिस्तान की खातिर जिसका हक बनता है उसको हक दे दो। हमने इश्तिहारात हम बिल्कुल नहीं दे रहे क्योंकि टैक्स पेयर्स का पैसा है और एज अ पॉलिसी टैक्स पेयर का पैसा टैक्स पेयर्स पे लगना चाहिए। अनफॉर्चुनेटली हमारे साथ वफाकी हुकूमत सौतेली माँ का सलूक कर रही है।
جو ہمارا شیئر بنتا ہے اسپیشلی مرڈ ایریا کا، اس میں یہ پیسے نہیں دے رہے. لیکن خیبر پختونخوا حکومت نے فار دا فرسٹ ٹائم الحمدللہ اچھی فائنینشیل مینجمنٹ سے، اپنے ریونیو کے ریسورسز بڑھانے سے اپنا ایک سال کا جو سرپلس ہے وہ 169 بلین پہ لے گئے ہیں. اور اس میں کنٹریری ٹو دا امپریشن کہ کہیں ڈیولپمنٹ میں گیپ آیا ہے. ڈیولپمنٹ یہ اگین فار دا فرسٹ ٹائم ہے کہ ہماری جو اے ڈی پی کی ڈیولپمنٹ اسپینڈنگ ہے ہم اسے 33 بلین ابو دے رہے ہیں. میننگ دیئر بائی کہ جو ہمارے آن گوئنگ پروجیکٹس تھے جو کافی سالوں سے 16 17 18 سے شروع تھے وہ انشاءاللہ کمپلیشن کی طرف جائیں گے، جس کے اندر ہمارے پاور ہاؤسز ہیں، روڈز ہیں، کنیکٹیویٹی ہے، اسکولز ہیں، ہاسپٹلز ہیں. ہمارا جو صحت کارڈ کا کمپوننٹ تھا جو بند ہو گیا تھا بیچ میں، الحمدللہ افیکٹو مینجمنٹ سے 30% ہم نے اس کا ریٹ بڑھایا ہے کیونکہ مہنگائی ہو گئی، ڈالر ریٹ اوپر نیچے ہونے سے. لیکن اس کے باوجود بھی سروسز بڑھانے کے ساتھ ہم 1 بلین آلموسٹ منتھ سیو کر رہے ہیں. سسٹم میں یہ پیسہ لیک ہی ہو رہا تھا، کہیں نہ کہیں تو جا رہا تھا. جہاں تک ریفارمز کی بات ہے، لیجسلیشن مختلف چیزوں کی ہو رہی ہے، انوائرمنٹ کے اوپر بہت زیادہ کام ہو رہا ہے. خان صاحب کا جو آئی تھنک خان صاحب کے بہت ساری چیزیں ہیں جس طرح صحت کارڈ، باقی مطلب ہے ان کے جو سوشل انیشیٹیوز ہیں، بٹ سم تھنگ دیٹ از ویری کلوز ٹو مائی ہارٹ انوائرمنٹ کے بارے میں. انہوں نے جو اویئرنیس دی اس قوم کو، جس لیول پہ وہ پاکستان کو لے گئے، تو کے پی اس میں لیڈ کر رہا ہے الحمدللہ. اس وقت بھی پاکستان کا آلموسٹ ہاف فارسٹ کور آپ کا کے پی میں ہے. سی ایم کے پی نے اسی مشن کو آگے بڑھاتے ہوئے بلین ٹری پلس لانچ کیا ہے اور الحمدللہ اس کے اوپر ہماری پلانٹیشن ایکٹیویٹیز شروع ہیں. فارسٹ کور ہم نے بڑھانا ہے بائی 6-7-8% مور، تاکہ ہم آدھے پاکستان سے بھی بڑھ جائیں. کچھ بات کریں گے اختلافات کے حوالے سے. علی امین گنڈاپور صاحب نے بیان دیا اسد فیصل کے حوالے سے، شہرام خان ترغیب کے حوالے سے اور اطب خان کے حوالے سے. اب آپ کو لگتا ہے کہ واقعی یہ خان صاحب نے یہ الفاظ استعمال کیے ہوں گے؟ یار بھائی دیکھو، علی امین صاحب نے جو بات کی وہ تو آپ ان سے پوچھیں. دوسرا ایسا ہے، دیکھیں پارٹی ہے، پولیٹیکل پارٹی ہے، پولیٹیکل پارٹی کے اندر وی کین ہیو ڈس ایگریمنٹس، آئی مائٹ ناٹ لائک یو، یو مائٹ ناٹ لائک می، بٹ لیکن کامن گول کی طرف ہم نے دیکھنا ہے. کامن گول ہے خان صاحب، اور انشاءاللہ خان صاحب کے لیے ہم سب یونائٹڈ ہیں اور ہوپ فلی انشاءاللہ خان صاحب جلدی باہر آئیں گے. عام طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ جو لوگ کام کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں ان کو گھر کے اندر سے ہی جو ہے ہمت کی طرح چاہتا جا رہا ہوتا ہے. تو اس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ خیبر پختونخوا میں گروپ بندی ہے پاکستان تحریک انصاف میں. آپ کو لگتا ہے کہ کیا علی امین گنڈاپور صاحب کو کام کرنے دیا جا رہا ہے یا روڑے اٹکائے جا رہے ہیں؟ دیکھیں بردر، چیلنجز ہمارے خیبر پختونخوا کے لیول کے اوپر فرینکلی اسپیکنگ انٹرنل ان دا سینس ایسے کوئی نہیں ہے ہمیں کہ میں اپنی کہانی کے لیے کروں کہ جی وہ بڑے ہمارے لیے ایسے کوئی مشکل حالات ہیں. ہمارے زیادہ تر چیلنجز فیڈرل سے ریلیٹڈ ہیں. فیڈرل فار ایگزامپل میں آپ کو مثال دیتا ہوں، اور یہ میں تمام فیصلہ سازوں سے ایک 10 بستہ ہوتا ہے، 10 بستہ ہی ہوتا ہے نا، ایک درخواست ہے میری. آپ کہتے ہیں جی نفرتیں بڑھتی ہیں. مرڈ ایریا کے لوگ جو کہ اس وقت خیبر پختونخوا کا حصہ ہیں وہ بھی تک گنتی میں ہی نہیں ہے. مطلب ایک بندے کو آپ کہتے ہو کہ میرے سے محبت کرو، جھنڈا اٹھاؤ، سارا کچھ کرو، آپ اس کو گنتی میں ہی نہیں رکھتے، آپ اس کو ڈیولپمنٹ کی طرف نہیں لے کے جاتے، تو ظاہر ہے وہاں پہ ریزنٹمنٹ ہوگی. وہاں پہ ریزنٹمنٹ کی وجہ سے ملیٹنٹس کو ایک اپنا نیریٹو اینٹی پاکستان پروموٹ کرنے میں ایک موقع ملے گا. تو ریکویسٹ ہے کہ ٹھیک ہے ہماری پولیٹیکل جنگ ہوگی، ہم آپس میں ڈس ایگری کریں گے سارا کچھ، بٹ سب سے پہلے اگین جس طرح کہتے ہیں کہ پاکستان ہے، پاکستان کی خاطر جس کا حق بنتا ہے اس کو حق دے دو. ہم نے